अंधेरी गलियों में रोशनी की जुस्तजू इंसान की फितरत रही है, लेकिन अगर वो अंधेरा कायनात के वजूद का सबसे बड़ा राज हो, अगर वो ऐसी कुव्वत हो जो हमें नजर ना आए मगर हर चीज को काबू में रखे, ये कोई साइंसी अफसाना नहीं बल्कि वो हकीकत है जिसे हम डार्क मीटर और डार्क एनर्जी कहते हैं। कायनात का 95% हिस्सा हमारे मुशाहिदे से परे है। ना दिखाई देने वाला मादा, ना नजर आने वाली तवानाई, मगर फिर भी सब पर हुक्मरानी करती हुई। कहकशाएं क्यों बिखरती नहीं है? कायनात क्यों मुसलसल फैल रही है? ये सब सवालात हैं जिनका जवाब देने के लिए यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने एक मिशन खला में भेजा, यूक्लिड, एक टेलीस्कोप जो इन नादीदा कुव्वतों के असरार को खोलने की कोशिश करेगी। ये महज साइंसी मुहिम नहीं है बल्कि एक फिक्री इनकलाब है। क्या कायनात में कोई पोशीदा ताकत हमारे नजरियात को बदलने वाली है? क्या हम हकीकत को वहीं तक जानते हैं जहां तक हमारी आंख देख सकती है, या कहीं ना कहीं वो राज पोशीदा है जिसे जानकर हम अपने वजूद की सबसे बड़ी पहेली को समझ सकते हैं? आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, ये एक इंतहाई हैरत अंगेज और मुमकिन तौर पे साइंसी तारीख की सबसे बड़ी दरियाफ्तों में से एक हो सकती, डार्क एनर्जी, जो कायनात के मुसलसल तौसी के पीछे कार फरमा है। हमेशा एक मुअम्मा रही है, लेकिन अगर ये वाकई वक्त के साथ तब्दील हो रही है तो उसका मतलब ये होगा कि हमारी कायनात को समझने के बुनियादी नज़रियात में किसी बड़ी तब्दीली की ज़रूरत है। अगरचे आइंस्टाइन के नज़रिया इजाफत में कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट के ज़रिए डार्क एनर्जी का जिक्र किया गया था, लेकिन ये नया मुशाहिदा इस तसव्वुर को चैलेंज कर सकता है। साइंटिस्ट के दरमियान जोश व खरोश की एक बड़ी वजह यह भी है कि अगर इस दरियाफ्त की तस्दीक हो जाती है तो हमें यह समझने में मदद मिल जाएगी कि कायनात का हतमी मुकद्दर क्या होगा, और शायद हमें यह भी मालूम हो सके कि डार्क एनर्जी असल में क्या है। लेकिन अभी यह तहकीक इब्तदाई मराहिल में है और मजीद डेटा दरकार है ताकि इस नज़रिए की तस्दीक या तरदीद की जा सके। अगरचे ये साबित हो गया कि डार्क एनर्जी मुस्तकिल नहीं बल्कि मुतगय्यर है, तो ये कायनात के बुनियादी कवानीन को असर नौ तरतीब देने के मुतरादिफ होगा। ये दरियाफ्त ना सिर्फ फल्कियात की दुनिया में एक जलजले से कम हुई होगी बल्कि साइंसी नज़रियात में एक नए बाब का आगाज़ होगी। यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन के प्रोफेसर ऑफर लाहो जैसे मोहतात मुहक्किकीन भी इस नए शवाहिद से मुतासिर हुए हैं, और ये जाहिर करता है कि हम एक ऐसी दरियाफ्त के दहाने पे खड़े हैं जो कायनात के बारे में हमारे बुनियादी तसव्वुरात को बदल सकती है। डार्क एनर्जी की दरियाफ्त खुद 1998 में एक धमाका खेज इंकशाफ के तौर पे हुई थी, क्योंकि इससे पहले ये सोचा जाता था कि बिग बैंग के बाद कशिश सकल कायनात की तौसी को आहिस्ता कर देगी, लेकिन अमरीकी और ऑस्ट्रेलियाई साइंटिस्ट के मुशाहिदात ने इस नज़रिए को पलट के रख दिया जब यह मालूम पड़ा कि कायनात की तौसी दर हकीकत सुस्त होने की बजाय तेज हो रही है। इस गैर मुतवक्के कुव्वत को समझने से कासिर साइंटिस्ट ने इसे डार्क एनर्जी का नाम दे दिया, जो दर हकीकत इसके पुरअसरार और नामालूम होने की अक्कासी करता था। अब अगर नए शवाहिद से यह साबित होता है कि यह तवानाई वक्त के साथ तब्दील हो रही है, तो उसका मतलब यह होगा कि हमें अपनी कायनाती तफहीम में एक मुकम्मल नजरियाती इनकलाब की जरूरत होगी। यह हकीकत कि हम आज भी डार्क एनर्जी को नहीं समझ सके, इसे साइंस के सबसे बड़े राजों में से एक बनाती है। अगरचे माहिरीन फल्कियात इसका बराह रास्त मुशाहिदा नहीं कर सकते, लेकिन वो कहकशाओं की हरकत की रफ्तार को नाप कर अंदाजा लगा सकते हैं कि आया ये तवानाई वक्त के साथ तब्दील हो रही है या नहीं। इस राज से पर्दा उठाने के लिए कई जदीद तजर्बात किए जा रहे हैं, जिनमें कटपैक नेशनल ऑब्जर्वेटरी में नस्ब डार्क एनर्जी स्पेक्ट्रोस्कोपिक शामिल है, जो हैरत अंगेज तौर पे एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है कि जो 5000 ऑप्टिकल फाइबर के ऊपर मुश्तमिल है, जिसमें हर एक रोबोट के जरिए कंट्रोल होता है और तेजी से कहकशाओं को मुशाहिदा करता है। पिछले साल जब डेसी पर काम करने वाले साइंटिस्ट ने पहली बार ये इशारे देखे थे कि डार्क एनर्जी की कुव्वत वक्त के साथ बदल रही है, तो बेशतर एक्सपर्ट्स ने इसे महज डेटा में एक वक्ती तजाद समझा जो बाद में खत्म हो जाएगा। लेकिन हैरानकुन तौर पर एक साल बाद ये फर्क खत्म होने की बजाय मजीद नुमाया हो गया। अब ये नजरिया मजीद मजबूत हो चुका है कि शायद डार्क एनर्जी वो मुस्तकिल कुव्वत नहीं जिसे हम समझते आए, बल्कि ये खुद भी बदलती रहती है। पोर्ट्समouth यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जो हैं शेशाद्री निदाथोर, उनके मुताबिक अब सबूत पहले से कहीं ज्यादा ठोस हो चुके हैं और इस मफरूजे की तायीद कर रहे हैं कि ये नताइज महज डेटा की गलती नहीं है बल्कि किसी बड़ी और बुनियादी हकीकत की तरफ इशारा कर रहे हैं जिसे हम अभी तक नहीं समझ सके। ये डेटा अभी तक एक मुकम्मल दरियाफ्त के दर्जे तक नहीं पहुंचा, लेकिन इसने फल्कियात के कई एक्सपर्ट्स को चौंका दिया है, जिनमें स्कॉटलैंड के मशहूर माहिर फल्कियात और रॉयल एडिनबरा यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर कैथरीन हैमंड्स भी शामिल हैं। उनका कहना है कि डार्क एनर्जी हमारी तवक्कुआत
توقعات سے بھی زیادہ پراسرار اور عجیب ثابت ہو رہی ہے۔ پروفیسر ہیمنز کے مطابق 2024 میں جب یہ ڈیٹا پہلی بار سامنے آیا تھا تو اسے مکمل یقین کی نظر سے نہیں دیکھا گیا تھا، بلکہ سائنٹسٹ نے کہا تھا کہ مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ لیکن اب جبکہ زیادہ وسیع اور تفصیلی ڈیٹا دستیاب ہو چکا ہے اور سائنسی برادری سے باریک بینی سے جانچ رہی ہے تو یہ معاملہ زیادہ سنجیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ اگرچہ ابھی بھی امکان ہے کہ یہ فرق کسی سائنسی غلطی یا ڈیٹا میں معمولی تضاد کی وجہ سے ہو، لیکن ساتھ ہی یہ بھی امکان مضبوط ہے کہ ہم واقعی کائنات کے کسی گہرے راز کی دریافت کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ اس تبدیلی کی اصل وجہ کیا ہے؟ سائنٹسٹ ابھی تک اس سوال کا کوئی واضح جواب دینے سے قاصر ہے۔ پروفیسر لوہاؤ جو ہیں وہ خود اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں کہ فی الحال کوئی نہیں جانتا کہ ڈارک انرجی میں یہ تغیر کیوں ہو رہا ہے۔ ان کے مطابق اگر یہ نیا نتیجہ درست ثابت ہوا تو ہمیں اس میکانزم کو تلاش کرنا ہوگا جو اس تبدیلی کا سبب بنا، اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمیں ایک بالکل نیا نظریہ تیار کرنا پڑے گا جو فلکیات کے میدان میں ایک نہایت دلچسپ پیش رفت ہوگی۔ ڈارک انرجی اسپیکٹروسکوپک انسٹرومنٹ آئندہ 2 برسوں میں جو تھا وہ تقریباً 5 کروڑ کہکشاؤں اور دیگر روشن اجسام کی پیمائش کے ذریعے مزید اس نے ڈیٹا اکٹھا کرنا تھا، اور یہ کام شروع ہوا تھا 2023 میں۔ آئندہ 2 برسوں یعنی 2025 تک اس دوران سائنٹسٹ یہ معلوم کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ آیا ان کے موجود مشاہدات واقعی درست ہیں یا نہیں۔ کیلیفورنیا میں لارنس برکلے نیشنل لیب سے تعلق رکھنے والے محقق آندرے کوسیو کا یہ کہنا تھا کہ ہمارا بنیادی کام یہی ہے کہ ہم کائنات کے بارے میں جان سکیں کہ وہ حقیقت میں کیسے کام کرتی ہے، لیکن شاید کائنات ہمیں یہ بتانے کی کوشش کر رہی ہے کہ وہ ہماری توقعات سے کہیں زیادہ پیچیدہ۔ ڈارک انرجی کی اصل نوعیت کو سمجھنے کے لیے یورپی خلائی ایجنسی نے 2023 میں یوکلڈ مشن لانچ کیا تھا جو اس شعبے میں ایک انقلابی پیش رفت تھا۔ یہ خلائی دوربین زمین پر نصب ڈارک انرجی سے اسپیکٹروسکوپک انسٹرومنٹ سے کہیں زیادہ جدید ٹیکنالوجی سے لیس تھی، اور کائنات کی توسیع کے بارے میں مزید گہرائی سے تحقیق اس کو کرنا تھی۔ یوکلڈ کا بنیادی ہدف یہ معلوم کرنا تھا کہ آیا ڈارک انرجی واقعی ایک مستقل قوت ہے جو کائنات کے پھیلاؤ کو مستقل رفتار سے بڑھا رہی ہے، یا یہ وقت کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے جیسا کہ حالیہ ڈیٹا اشارہ دے رہا ہے۔ اس مشن کے ذریعے حاصل ہونے والی تفصیلات سائنٹسٹ کو کائنات کی بنیادی ساخت کو بہتر طور پہ سمجھنے میں مدد دے سکتی تھی، اور شاید ہمیں ایک نئے طبیعتی نظریے کی طرف لے جا سکتی تھی۔ یہ مضمون ڈارک انرجی اور ڈارک میٹر کی پراسرار نوعیت کے اوپر روشنی ڈالتا ہے، جسے سمجھنے کے لیے یورپی خلائی ایجنسی کا یوکلڈ مشن خلا میں روانہ کیا گیا۔ اس تحقیق کا مقصد کائنات کی اصل ساخت کو جاننا تھا اور یہ معلوم کرنا تھا کہ نظر آنے والی اشیاء کے پیچھے کون سی غیر مرئی قوتیں ہیں۔ یوکلڈ مشن ایک 3D نقشہ تیار اس نے کرنا تھا جو کہکشاؤں، ڈارک انرجی، ڈارک میٹر کے درمیان تعلق کو ظاہر کرنے میں مدد دیتا، اور سائنسی برادری کا یہ ماننا تھا کہ 95% کائنات ایک ایسی قوت پر مشتمل ہے جو براہ راست دیکھی نہیں جا سکتی، جس میں 70% ڈارک انرجی ہے اور 25% ڈارک میٹر شامل ہے، جبکہ باقی 5% ستارے، سیارے اور ہم جیسے نظر آنے والے اجسام پر مشتمل ہیں۔ ڈارک میٹر ایک غیر مرئی مادہ ہے جو کہکشاؤں کو ایک ساتھ باندھ کے رکھتا ہے، اور اگر یہ نہ ہو تو کہکشائیں منتشر ہو جاتی ہیں، اور یوکلڈ کی مدد سے 15,000 اسکوائر ڈگری کے آسمانی علاقے میں اس کا جائزہ لیا جانا تھا، جو کہ اس سے پہلے ہبل ٹیلی اسکوپ کے ذریعے کیے گئے محدود مطالعے سے کہیں زیادہ وسیع ہونا تھا۔ اور ڈارک انرجی ایک ایسی قوت تھی جو کائنات کے پھیلاؤ کو تیز کر رہی تھی، اور 1998 میں اس دریافت پہ 3 سائنٹسٹ کو نوبیل انعام دیا گیا تھا۔ یوکلڈ اس توانائی کے اثرات کو سمجھنے کے لیے کہکشاؤں کے پھیلاؤ کا ایک تفصیلی نقشہ اس کو بنانا تھا۔ اب جب نئے اعداد و شمار منظر عام پہ آئے ہیں، اب اسے ایک قسم کا گلچ بھی سمجھا جا رہا ہے، اور دوسری قسم کی بات یہ ہے کہ نیا ڈیٹا فراہم کیا جا رہا ہے۔ اب اس منظر نامے میں دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقتوں کے اندر کیا بہتری کے آثار نمایاں ہو سکتے ہیں۔ وہ جو اعداد و شمار اس وقت سکرین کے اوپر نمایاں ہو رہے ہیں سرخ رنگ کے، وہ اعداد و شمار حقائق کے اوپر مبنی ہے، یا پھر وہ ایک نظر کا دھوکہ ہے، یا وہ وقت کے ساتھ مزید تبدیل ہو جائیں گے۔ اگر اس کی حیت میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، اگر اس کے حجم میں مزید اضافہ ہوگا، تو پھر یہ آئنسٹائن کے نظریے کو بھی بدلے گی، یہ بگ بینگ تھیوری کو بھی بدل کے رکھ دے گی، اور یہ ایک نئی اختراع نکالے گی جس پہ نئی سائنسی دریافتیں شامل ہوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔